ही माह अता, इस महीने में मख्फी है रब का पता, और वो अपने बंदों के दिल में मिला। खुश आमदीद कहते हैं उलमाए कराम हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए, क़िबला रज़ा दाऊदानी साहब, मुफ्ती सुलमदी साहब, मुफ्ती आमिर साहब। तो रज़ा दाऊदानी साहब बताइएगा कि अभी ये आज जो 19 रमज़ान मुबारक की अब शब हो रही है, तो इसका मतलब यानी वो जो हम मशहूर जो वाक़या सुनते हैं हज़रत अली को ज़रबत लगने का, तो ये अभी इस वक्त की जो नमाज़ फ़जर है ये वाक़या एग्जैक्टली इस वक्त पेश आया था आज का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हाँ, बिल्कुल। इस शब को शब ज़रबत कहते हैं। और फिर जब सुबह की नमाज़ थी, फ़जर की नमाज़, जिसके लिए अमीरुल मोमिनीन जनाब उम्मे कुलसूम के घर से कूफा में अमीरुल मोमिनीन ने ये दस्तूर बनाया हुआ था मौला अली ने कि 40 हिजरी का जो माह रमज़ान था अपने तमाम बच्चों में तकसीम कर दिया था माह रमज़ान के हर शाम एक बेटे या बेटी के घर पर इफ्तार किया करते थे। ये जनाब उम्मे कुलसूम के घर पर मेहमान थे और वहीं पर उन्होंने सारी रात इबादतों में गुजारी है। इसलिए कि एक कौल के मुताबिक हमारे यहाँ ख़ास तौर पर ताकीद है कि शब क़द्र का भी एक हवाला मौजूद है कि इम्कान है कि शब क़द्र हो। और वैसे भी माह रमज़ान में और माह रमज़ान से हटकर भी मौला का तो तरीक़ेकार इबादत का था ही। सही है। तो अमीरुल मोमिनीन सारी रात इबादत में मसरूफ़ रहे और फिर उसके बाद वक्त सुबह जब करीब आया है तो अमीरुल मोमिनीन ने अपना अमामा सर पर रखा, हम अपना आबादोश पर डाली और फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता मस्जिद कूफा की तरफ जाने लगे। और जनाब उम्मे कुलसूम को भी ये इन्फॉर्म कर दिया था कि बेटी यही वो रात है कि जिसकी सुबह में मेरे सर पर ज़रबत लगेगी और मेरे महासिन मेरे सर के खून से रंगीन होंगे, यानी मेरी दाढ़ी जो है वो सर के खून से ख़िज़ाब होगी। ये हमें याद करना चाहिए खुतबा शाबानिया जो पैगम्बर अकरम ने दिया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके रावी मौला अली हैं। उसके अंदर पैगम्बर अकरम ने इख्तिताम पर यह कहा था कि कैफ़ सब्र का या अली, अली तुम्हारे सब्र का क्या आलम होगा। हमें नहीं भूलना चाहिए कि मौला अली एक तरह से पैगम्बर अकरम के लिए बेटे की तरह से कि उनके हाथों में और उनकी गोद में मौला अली जो है वो परवान चढ़ें। तो मौला से ये कहा था कि कैफ़ सब्र का या अली, अली तुम्हारे सब्र का क्या आलम होगा जब ऐसा ही एक माह रमज़ान होगा कि जिसमें तुम्हारे सर के खून से तुम्हारी दाढ़ी को रंगीन किया जाएगा, बदतरीन शकी तरीन शख्स तुम्हारे सर पर ज़रबत लगाएगा। उस मौके पर मौला ने जो जुमला कहा था वो याद रखने के काबिल है। मौला ने फरमाया था कि अल्लाह के रसूल मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए, अज़ालिका फ़ी सलामत मिन दीनी, मेरे दीन की सलामती के साथ होगा। पैगम्बर अकरम ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या शक, यकीनन तुम्हारे दीन की सलामती के साथ होगा। जिस पर मौला ने जुमला कहा था इज़न लैसा में मौक़े सब्र, फिर अल्लाह के रसूल ये सब्र का मौका तो नहीं होगा बल्कि ये तो शुक्र का मौका होगा। तो ये आज के तो मुफ्ती साहब बताइएगा यानी कि ये सारी हस्तियाँ हमें फिर क्या दर्स दे जाती हैं कि जिस तरह नमाज फ़जर और ये नमाज़ों की पाबंदी और ये, तो ज़ाहिर इन हस्तियों का ज़िक्र इसकी अपनी एक फ़जीलत और वो तो ईमान का हिस्सा है, साथ साथ सबक इन हस्तियों से क्या मिलता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबी व बारिक वसल्लम। बड़े ख़ूबसूरत अंदाज़ में बताया गया। और बात यह है कि मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात में, और ग़ालिबन वो यही 19वीं जो शब थी, जी जी जी, इसमें आपने ख्वाब देखा था। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लोगों के रवैये की शिकायत की। अच्छा। तो उस वक्त हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐसे अल्फाज फरमाए कि गोया कि यूँ इशारा था कि अब तुम्हारा मेरे पास आना बहुत करीब है। अल्लाहु अकबर। तो यही वो शब थी कि जिसमें ख्वाब भी देखा। अच्छा, यहाँ पर मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि शहादत के बाद वो तो वाक़यात हैं, इंशाअल्लाह हम 21 रमज़ान मुबारक में उसको हम इंशाअल्लाह मनाएंगे और अर्ज़ भी करेंगे। लेकिन आप ये देखें कि शहादत का वक्त है और उस वक्त क्या अल्फाज हैं कि फ़ुज़्तु बिरब्बिल काबा, अल्लाहु अकबर, रब्बे काबा की कसम कि मैं कामयाब होकर गया हूँ। मैंने किसी के ख़िलाफ़ कुछ नहीं किया, लोगों ने मेरे ख़िलाफ़ किया है। आज कामयाबी के साथ अल्लाह के हुज़ूर हाजिर हो रहा हूँ। यहाँ समझने की बात यह है कि मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देख लीजिए, और इसके अलावा कड़ी यही है ना, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देख लीजिए कि शहादत करीब है लेकिन नमाज की पाबंदी अपनी जगह पर है। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जुम्मे के दिन शहादत हो रही है, शहादत करीब है, शिम्र अईन से फरमाते हैं कि हट मेरे सीने से, मुझे अल्लाह के हुजूर झुकना है। कैसी नमाज होगी? मैं समझता हूँ कि ये वो नमाज है
اس نماز یعنی یہ وہ نماز ہے کہ پڑھنے والے پر نماز کو فخر ہوگا. اللہ اللہ. اور میں یہاں پر یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمیں ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کی اتباع کی طرف بھی توجہ ہونی چاہیے دینی چاہیے کہ حالات کیسے بھی ہوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی جبین نیاز خم کرنا نہ بھولیے. سبحان اللہ. اچھا کل اسی نشست میں ہم نے 2 وظائف بتائے تھے. ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے پارہ 13 ہے سورہ ابراہیم. ربنا انی اسکنت من ذریتی، یہ جو آیت کریمہ ہے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 37 ہے 37 ہے. اور رب جعلنی مقیم الصلاۃ آخر تک یہ آیت نمبر سورہ ابراہیم کی 40 اور 41 ہے، 40 اور 41. تاکہ لوگ اس ریکارڈ میرا بھی بتا دیں، میرا بھی بتا. سورہ فاتحہ تو مشہور ہے. سورہ فاتحہ. جی کہیے گا مفتی عامر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل یہ بڑا افسوسناک سانحہ آیا ہے. حضرت علی کا تو جو مقام تھا مولا کائنات کا کہ وہ اس وقت یہ بھی فرما رہے ہیں کہ فزت برب الکعبہ، اور وہ اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے ہیں، لیکن ہمارے لیے یہ ایک بڑا مطلب سانحہ ہے افسوسناک. اور یہ سانحہ اس بد نصیب نے سرزد کیا تھا جسے ابن ملجم کہتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک وہ تھا جس نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کی کوچے کاٹی تھی، تو وہ اس امت کا بدبخت تھا. حضور نے فرمایا میری امت کا بدبخت یہ ابن ملجم ہے، یعنی سب سے بڑا بد نصیب یہ شخص ہے. تو جہاں سب سے بڑا بد نصیب سمجھ میں آتا ہے وہاں پہ سب سے بڑا خوش نصیب بھی سمجھ میں آتا ہے کہ حضرت علی کے ساتھ یہ رویہ اختیار کرنا. اور آپ یہ دیکھیں وسیم بھائی کہ جب بھی قوم کے اندر ہمارا یہ مطلب ایک المیہ رہا ہے کہ اچھے لوگ، قابل لوگ جو کچھ اس قوم کے لیے کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ یہ ہوتا رہتا ہے. یعنی ایسے لوگ ہماری صفوں میں داخل ہو جاتے ہیں کہ پھر وہ لوگ جو قوم اور ملت اور دین کی خدمت کرنے والے ہیں ان کو راستے سے ہٹاتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی توفیق دے اور ہمیں ایسے نیک لوگوں کی، ایسے باکردار لوگوں کی خدمت کرنے، قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ تعالیٰ. بڑی خوبصورت آپ نے توجہ دلائی. تو پھر کل کا ذرا موضوع پھر ہم نماز کا ہی رکھتے ہیں. یہ عظیم ترین ہستیاں وقت آخر میں نماز نہیں چھوڑ رہی ہیں، اور ہم تو اپنی دنیاوی کاموں کے لیے کہ یار ذرا یہ ابھی کر لیتے ہیں. تو نماز مطلب کمال. کل کا موضوع اس نشست کا نماز کہتے ہیں. مفتی عامر صاحب سے کہیے کہ مجھے نماز پڑھنی ہے. جی نماز سے نہ کہیں کہ مجھے کام کرنا ہے. مفتی عامر صاحب سے انشاءاللہ کل کے سیگمنٹ کا ہم آغاز کریں گے. موضوع ہوگا نماز. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. یہی ماہ ہے کرم، یہی ماہ ہے عطا، اس مہینے میں مخفی ہے رب کا پتہ، اور وہ اپنے بندوں کے دل میں ملا. کی دعا. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاح، حی علی الصلاح،
حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبأسم مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. جزاک اللہ جناب وسیم وسیع صاحب، خوبصورت انداز میں اذان فجر دینے کی سعادت حاصل کر رہے تھے الحمدللہ. میں آپ لوگوں سے بہت تہہ دل سے گزارش کروں گا کہ ہم سب لوگوں کو، ہمارے نعت خواں حضرات کو، مجھے، ہماری جو پوری جو ٹیم ہے، کیمرہ مینز، کنٹرول روم کے دوست، پروڈیوسر حضرات، ڈائریکٹرز، آڈیو، جتنے بھی ہمارے ڈپارٹمنٹ ہیں، ہم یہ پوری ایک ٹیم ورک چل رہا ہے اور اسی وجہ سے ایک ایک فرد اپنا کردار ادا کرتا ہے، تب آپ جا کر یہ مکمل نشریات دیکھ پاتے ہیں. تو پلیز ہماری اس پوری ٹیم کے بھی ایک ایک فرد کو اپنی دعاؤں میں آپ ضرور پلیز یاد رکھیے گا. بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کی درخواست بھی کی ہے. میری مامی ہیں زبیدہ صاحبہ، جو کہ ابھی تک وینٹیلیٹر پر ہیں، اور پورا جو خاندان ہے، خانوادہ ہے ہمارا، وہ کوئی اچھی خبر سننے کا منتظر ہے، مگر ایسا ہو نہیں پایا اب تک. آپ دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ کرم فرمائے انشاءاللہ. ہمارے ARY کے گرافکس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ تھے رؤوف صاحب، جن کا انتقال ہوا کچھ عرصے پہلے، ان کے لیے پلیز دعائے مغفرت ضرور کیجیے گا. اور امین بھائی ہمارے، جن کا تذکرہ کیا مفتی سہیل احمدی صاحب نے، خانم طیبہ بخاری صاحبہ، مشہور و معروف ریلیجس اسکالر، وہ اس وقت علیل ہیں، اور تمام تر لوگوں کے لیے دعا کیجیے گا. اس دعا کے ساتھ ہی اختتام کرتے ہیں. وَظَنُّونِي إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ اللَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ. بشرط صحت و سلامتی اور زندگی. 2:30 پر آپ سے ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ و ناصر.